एक रात लश्करियों को मुकम्मल तौर पर आराम करने का मौका फराहम किया गया। लश्कर का एक हिस्सा ताहम मुस्तैद रखा गया ताकि किले से निकलकर कोई शबखून मारने में कामयाब ना हो। दूसरे रोज मगरिब की नमाज के बाद सारे सालारों को सुल्तान ने अपने खैमे में तलब किया। सारे सालार वहां आ गए। तब उन्हें मुखातिब करते हुए सुल्तान ने कहना शुरू किया, रफ़ीक़ान मन, यहाँ आते ही गुज़श्ता शब मैंने कुछ मुखबिरों के ज़िम्मे ये काम लगाया था कि वो किला जाबर के इस्तेहकाम का जायज़ा लें। जो कुछ उन्होंने मुझे बताया है उसके मुताबिक सूरत हाल ये है कि जाबर की 2 फसीलें हैं। दोनों के दरमियान इतना फासला है कि फसील से फलांग कर दूसरी तक नहीं जाया जा सकता, और कई जगहों पर मजबूत और मुस्तहकम पुल भी हैं जिनसे दोनों फसीलों को मिलाया गया है ताकि किले की हिफाजत करने वाले लश्करी ज़रूरत के मुताबिक एक फसील से दूसरी की तरफ हरकत कर सकें। मुझ पर यह भी इंकशाफ किया गया है कि दोनों फसीलें खासी चौड़ी हैं, इतनी चौड़ी कि इन पर 2 घोड़ों का छकड़ा दौड़ सकता है। दोनों फसीलों पर मुस्तहकम और इंतहाई मजबूत और मुस्तहकम बुर्ज बने हुए हैं। इनके अंदर रहते हुए बेहतरीन अंदाज में मुहाफिज शहर की हिफाजत का इंतजाम कर सकते हैं। मेरे अजीजों, एक बात याद रखना, मैं समझता हूँ अर्रोहा की निस्बत हमें यहाँ ज्यादा सख्त और तकलीफ दे मुजाहिमत का सामना करना पड़ेगा। अर्रोहा की एक ही फसील थी। इस पर छकड़ों में बनाए गए बुर्जों के जरिए चढ़ने के बाद शहर को फतह कर लिया गया था, लेकिन यहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ है। यहाँ एक फसील पर कब्जा करने के बाद दूसरी की तरफ जाना होगा। इस तरह 2 जगहों पर इंतहाई सख्त और कड़ी मुजाहिमत का सामना करना पड़ेगा। बहरहाल हालात कुछ भी हों, आज इशा की नमाज के बाद हम अपने काम की इब्तदा करेंगे। जो बुर्ज हमने अर्रोहा की तस्खीर के लिए इस्तेमाल किए थे वो यहाँ भी हरकत में लाए जाएंगे। फसील के करीब ले जाकर वही लाहे अमल अपनाएंगे जो हमने अर्रोहा में अपनाया था। इसमें बस तब्दीली ये करना चाहता हूँ कि अर्रोहा में फसील के ऊपर क़य्यमुद्दौला, अरसलान और बरसिक चढ़े थे, लेकिन यहाँ मैं ये चाहूँगा कि बदरान भी इनका साथ दे। चारों अपने अपने हिस्से के लश्कर को ले जाकर छकड़ों के बुर्जों के जरिए फसील पर चढ़ जाएं। क़य्यमुद्दौला और बरसिक फसील के दाएं जानिब का रुख करें, अरसलान और बदरान बाएं जानिब खोलें। इस तरह मेरे ख्याल में 2-2 सालारों के साथ जो उनके लश्कर होंगे तो हमें फसील के ऊपर मुजाहमत कम करना पड़ेगी। अगर दूसरी फसील की तरफ से भी मुहाफिज उनकी तरफ बढ़ते हैं तो ये बाआसानी अपना दिफा करने के साथ साथ उनको पीछे धकेलने में भी कामयाब हो जाएंगे। मैं अपने हिस्से के लश्कर के साथ शहर पना के सामने रहूंगा। क़य्यमुद्दौला, अरसलान, बदरान और बरसिक, तुम चारों की ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये होनी चाहिए कि शहर की फसील के ऊपर मुजाहिमत कम रहे। जब तुम देखो कि तुम लोगों ने किसी कदर किले के मुहाफिजों का जोर तोड़ दिया है, तब एक काम को अपनी निगाह में रखना। शहर की जो बैरूनी फसील है इसका दरवाजा अरसलान और बदरान खोलने की कोशिश करेंगे। दूसरी फसील की तरफ जाने के लिए जो पुल बने हुए हैं उनके जरिए क़य्यमुद्दौला और बरसिक को अंदरूनी फसील का रुख करना होगा और मुहाफिजों को पीछे धकेलते हुए दूसरी फसील का दरवाजा भी खोलना होगा। मैं पहले ही कह चुका हूं कि यहाँ हमें मुजाहिमत ज्यादा करना पड़ेगी। एक फसील का दरवाजा खोलना आसान है, लेकिन यहाँ 2 फसीलें हैं। बैक वक्त दोनों के दरवाजे खोलकर शहर में दाखिल होना कोई आसान काम नहीं है। बहरहाल चूंकि हमने ये काम करना है लिहाजा इसे करके रहना है। इस सिलसिले में किसी को कोई शक्को शुबा हो तो कहे। सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी की इस गुफ्तगू के जवाब में सारे सालार खामोश रहे, जिसका मतलब सुल्तान ने ये अखज़ किया कि सब उसकी तजवीज़ से इत्तफाक कर रहे हैं। इसीलिए खुशी का इजहार करते हुए सुल्तान कहने लगा, मेरे अजीज़ों, अगर तुम लोगों ने चुप इख्तियार करते हुए मेरी तजवीज़ से इत्तफाक किया है तो फिर उठो, खुद भी खाना खाओ और लश्करियों के खाने का भी एहतमाम करो। इसके बाद इशा की नमाज अदा करने के बाद हम अपने काम की इब्तदा करेंगे। इसके साथ ही सुल्तान अपने सालारों के साथ खैमे से निकल गया। मुकर्ररा वक्त पर उन छकड़ों को हरकत में लाया गया जिनके अंदर बुर्ज नस्ब थे। यही वो बुर्ज थे जिन्हें इस्तेमाल करते हुए अर्रोहा शहर को फतह किया गया था। फर्क सिर्फ ये था कि अर्रोहा शहर की फसील कदरे नीची थी और बुर्ज इससे बुलंद हो गए थे, लेकिन यहाँ मामला दूसरा था। यहाँ फसील ऊंची थी और बुर्ज उससे कदरे नीचे रह रहे थे। ताहम सारे बुर्जों को जब फसील के करीब लाया गया और बुर्जों के अंदर जो सीढ़ियां थीं उनके जरिए जब क़य्यमुद्दौला, अरसलान, बदरान और बरसिक ने अपने लश्करियों के साथ हरकत में आते हुए फसील पर चढ़ने की कोशिश की तो एक हैरत अंगेज इनकलाब रूनुमा हुआ। फसील के बुर्जों के अंदर से अचानक फसील के मुहाफिज निकले। उनके निकलने का अंदाज भी बड़ा अजीब व गरीब और खूब था। जिस वक्त वो बुर्जों से निकले थे तो अर्रोहा शहर की तरह सुल्तान ने जो फसील के करीब दमदमे बनाकर उनकी ओट में अपने तीरंदाज बिठाए थे, उन तीरंदाजों ने बेहतरीन अंदाज में उन पर तीरंदाजी भी की, लेकिन उनकी तीरंदाजी ने उन पर कोई असर न किया, इसलिए कि 3-3 आदमी इकट्ठे बुर्जों से निकलते थे। जो फसील की जानिब जा रहा होता उसने अपने आप को इस कदर लंबी आहनी ढाल की ओट में ले रखा होता कि सुल्तान के लश्करियों की तरफ से बरसाए जाने वाले तीर उन ढालों से टकराकर बेअसर हो जाते।
और जिस शख्स ने ढाल पकड़ रखी होती उसकी ओट में 2-2 मजीद आदमी बुर्जों से निकलते। उनमें से एक के पास फौरन आग पकड़ने वाला तेल होता और दूसरों के पास जलते हुए अंगारे थे, और ऐसे लोगों ने बार बार बुर्जों से निकलकर मुसलमानों के छकड़ों पर बनाए हुए बुर्जों पर फिलफौर आग पकड़ने वाला तेल और अंगारे फेंकने शुरू कर दिए थे, जिसका नतीजा यह निकला कि इन सारे बुर्जों को आग लग गई जो छकड़ों पर बनाए गए थे, और जो तीरंदाजी मुसलमानों की तरफ से की गई थी उस तीरंदाजी का भी कोई खास असर फसील के मुहाफिजों पर ना हुआ और वो महफूज रहे। ये सूरत हाल देखते हुए क़य्यमुद्दौला, अरसलान, बदरान और बरसिक अपने लश्करियों को लेकर पीछे हट गए थे। इस मौके पर मुसलमानों के लश्कर का थोड़ा बहुत नुकसान भी हुआ था। मुसलमानों के लिए यह सूरत हाल बड़ी नई और अनोखी थी। जो ही लश्करी पीछे हटे, सुल्तान ने एक बार फिर अपने सालारों को एक जगह जमा किया। सबसे पहले सुल्तान ने अपने सालारों के साथ मिलकर हालिया हमले में जो लश्करी जख्मी हुए थे उनकी देखभाल की। फिर सारे सालारों को मुखातिब करते हुए सुल्तान ने किसी कदर दुख भरे अंदाज में कहना शुरू किया, मेरे जानिसारों, लगता है अर्रोहा से खबरें यहाँ कला जाबर में पहुंच चुकी हैं और जाबर के हुक्मरान जाफर ने हमारा मुकाबला करने के लिए अपनी तैयारियां उरूज पर पहुंचा रखी थीं। शायद अर्रोहा से इसे खबर हो गई थी कि हमने छकड़ों के अंदर बुर्ज बनाकर अर्रोहा को फतह किया है, लिहाजा उसने बुर्जों का मुकाबला करने का एहतमाम कर लिया। कोई बात नहीं, हमारे बुर्ज जल गए, छकड़े खराब हो गए हैं। वक्ती तौर पर हमें फसील से पीछे हटना पड़ा है, लेकिन इस किले में बनु कुशैर के इस जाफर के दिन अब ज्यादा नहीं रहेंगे। फिर सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी, अरसलान, बदरान, बरसिक और क़य्यमुद्दौला चारों को एक तरफ ले गया और बड़ी राजदारी से उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, मेरे जानिसारों, यहाँ आने के बाद हमारे मुखबिरों ने जो फसील की तफसील हमें बताई थी, इसमें उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया था कि हर रोज सुबह सवेरे शहर के जनूबी दरवाजे से सब्जी फरोश दाखिल होते हैं और सब्जी फरोख्त करने के बाद शाम के वक्त शहर से निकलते हैं, और इस अमर को बड़ी एहतियात के साथ किया जाता है। तुम चारों ऐसा करो कि अपने कुछ लश्करियों को सुबह सवेरे सब्जी फरोशों के भेस में अंदर दाखिल कर दो। शहर में वो 2 हिस्सों में तकसीम होकर दाखिल हों, एक हिस्सा आगे एक पीछे रहे। अगला हिस्सा जब शहर पना के अंदरूनी हिस्से के दरवाजे पर जाए तो शहर के दरवाजे के मुहाफिजों पर हमलावर हो जाए। दूसरा हिस्सा जो कदरे पीछे रहे वो बैरूनी दरवाजे के मुहाफिजों पर हमलावर हो। अगर वो मिलकर दोनों दरवाजों के मुहाफिजों का काम तमाम कर दें तो इस मौके पर हम लश्कर के एक हिस्से को जनूब में करीब ही रखेंगे। लश्कर का वो हिस्सा लपक कर दोनों दरवाजों पर कब्जा कर लेगा। जब ऐसा होगा तो बाकी लश्कर भी इसी तरह उमड़ेगा और शहर में दाखिल होने की कोशिश करेगा। सुल्तान रुका, कुछ सोचा, फिर दोबारा कह रहा था, मेरे अजीजों, ये एक इंतहाई खतरनाक खेल है, लेकिन खतरा मोल लिए बगैर किले और शहर को फतह भी नहीं किया जा सकता। किले का हुक्मरान जाफर किले की मजबूती और इसके इस्तेहकाम की वजह से बदरा हुआ है, तरह तरह के मजालिम करता रहता है। उसने अपने जी में ये ठान रखी थी कि वो कैसी भी बदफेलियां करे, कोई भी उस पर हमलावर होकर इस किले पर कब्जा नहीं कर सकता, और हमने उसके सारे जनो गुमान और उसके सारे इरादों को नाकाम करना है। अब तुम चारों जाओ और जो कुछ मैंने कहा है इसका एहतमाम करो, और सब्जी फरोशों के भेस में अपने कुछ मुसल्ला जवानों को शहर में दाखिल करने की कोशिश करो। इसका एहतमाम करने के बाद तुम लोग भी आराम करो। इसके साथ ही सुल्तान वहां से हटा और अपने खैमे की तरफ चला गया। दूसरे रोज सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी, बदरान, बरसिक और दीगर सालारों के साथ खाना खाकर फारिग हुआ ही था कि उन मुखबिरों में से एक जो शहर के इर्द गिर्द मंडला रहे थे सुल्तान की खिदमत में हाजिर हुआ। इस मौके पर सिर्फ बदरान और बरसिक सुल्तान के साथ थे। लश्कर के एक हिस्से के साथ क़य्यमुद्दौला और अरसलान शहर पना के जनूबी दरवाजे की तरफ गए थे, इस गरज के तहत कि जो ही सब्जी फरोशों के भेस में दाखिल होने वाले उनके लश्करी शहर पना के दोनों दरवाजों पर हलचल बपा करके शहर पना के दोनों दरवाजे खोलें, वो फौरन हमलावर होकर कामयाबी हासिल करने की कोशिश करें। बहरहाल वो मुखबिर जब सुल्तान के सामने आया तो सुल्तान के पूछने से पहले ही बोल पड़ा, सुल्तान मोहतरम, आज सुबह ही सुबह जो हमारे लश्करी सब्जी फरोशों के भेस में शहर के जनूबी दरवाजे से दाखिल हुए थे, अंदर दाखिल होते ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया और पूछगछ के बाद उन सबको मौत के घाट उतार दिया गया है। ये खबर क़य्यमुद्दौला और अमीर अरसलान तक भी पहुंच चुकी है और वो दोनों उस लश्कर को जो इस वक्त उनकी कमानदारी में है जनूबी दरवाजे से हटाकर पड़ाव की तरफ आ रहे हैं। दुख और अफसोस के बायस सुल्तान मलिक शाह सुल्जूकी की गर्दन झुक गई थी। वो कुछ भी नहीं बोला। शायद उसे क़य्यमुद्दौला और अरसलान की आमद का इंतजार था। थोड़ी देर बाद वो अपने लश्कर को लेकर खैमागाह में दाखिल हुए। जब वो सुल्तान के करीब आए तब सुल्तान ने इस मौजू पर उनसे गुफ्तगू नहीं की, बल्कि बड़ी हमदर्दी, बड़ी शफकत में उनको मुखातिब करके कहने लगा, पहले दोनों मिलकर खाना खाओ, फिर बदरान और बरसिक को लेकर मेरे खैमे में आओ। इसके साथ ही सुल्तान अपने खैमे की तरफ चला गया।
قیم الدولہ اور ارسلان، بدران اور برسک کو لے کر جب سلطان کے خیمے میں داخل ہوئے تو سلطان نے ان کو ہاتھ کے اشارے سے اپنے سامنے بیٹھنے کے لیے کہا۔ اس موقع پر سلطان گہری سوچوں میں غرق تھا۔ جب وہ بیٹھ گئے تب سلطان نے انہیں مخاطب کیا، عزیزان من، ہمارے 2 حملے شہر پر ناکام ہو چکے ہیں۔ آج جو جوان سبزی فروشوں کے بھیس میں شہر میں داخل ہوئے تھے، مجھے ان کے مرنے کا انتہا درجے کا دکھ اور افسوس ہے۔ اس موقع پر میں معاملہ تمہارے سامنے پیش کرتا ہوں۔ گو شہر کو فتح کرنے اور اس پر آخری ضرب لگانے کے لیے میرے ذہن میں ایک تجویز ہے، لیکن پہلے تم آپس میں صلاح مشورہ کرو۔ اس کے بعد تجویزوں پر صلاح مشورہ کریں گے، جو آسان ہوگی اسی کو اپنائیں گے۔ سلطان کے کہنے پر قیم الدولہ، ارسلان، بدران اور برسق تھوڑی دیر تک صلاح مشورہ کرتے رہے۔ پھر قیم الدولہ اپنے تینوں ساتھیوں کی نمائندگی کرتے ہوئے سلطان کے پاس آ کر کہہ رہا تھا، سلطان محترم، ہم چاروں ایک لاہے عمل پر متفق ہوئے ہیں اور مجھے امید ہے ہم اس لاہے عمل کو اپناتے ہوئے شہر پر حملہ آور ہوں تو کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ سلطان محترم، برجوں والے حملے بھی ناکام ہو چکے ہیں۔ سبزی فروشوں کے بھیس میں جو ہمارے جوان شہر میں داخل ہوئے وہ بھی مارے جا چکے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ قلعہ جابر کے حکمران جعفر کے مخبر ہمارے لشکر کے اندر یا آس پاس منڈلاتے پھر رہے ہیں اور وہ ساری خبریں اس تک پہنچاتے ہیں۔ اب شہر پر ایک آخری ضرب لگانے کے لیے جو ہم نے منصوبہ بنایا ہے وہ یوں ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری خیمہ گاہ کے آس پاس دائیں بائیں اور پشت پر درخت ہیں، انہیں کاٹ کر اچھی خاصی تعداد میں منجنیقیں تیار کی جائیں۔ اس کام کے لیے پورا ہفتہ لشکریوں کو آرام کا موقع دیا جائے اور صرف رات کے وقت لشکریوں سے یہ کام لیا جائے، اور وہ یہ کہ لشکری رات کے وقت جہاں ہم دمدمہ بنا رہے ہیں وہاں پہ کام کرنا شروع کر دیں۔ آس پاس پتھر بھی بہت ہیں، اور جب منجنیقیں تیار ہو جائیں گی تو پتھروں کو استعمال کرتے ہوئے شہر پر سنگباری کی جائے اور شہر کی دونوں فصیلوں سے شہر میں داخل ہوا جائے۔ اس طرح میرے خیال میں کچھ زیادہ مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا اور ہمارے لشکریوں کو کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ ایک بار ہم شہر پناہ کی فصیلیں توڑنے میں کامیاب ہو جائیں تو پھر کوئی طاقت ہمیں شہر میں داخل ہونے سے روک نہیں سکے گی۔ سلطان محترم، ہم چاروں نے یہ مشورہ کیا ہے کہ جب قلعہ جابر فتح ہو جائے تو قلعے کے حاکم جعفر کو عبرتناک سزا دینی چاہیے۔ اس سزا میں اس کے بیٹے اور سالار بھی شامل ہونے چاہیے، اس لیے کہ اس کی بدافعالیوں میں وہ سب شامل ہیں۔ قیم الدولہ جب خاموش ہوا تو بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے سلطان کہہ رہا تھا، تم نے جو فیصلہ کیا ہے اس سے مجھے ایک طرح کا اطمینان اور یکسوئی حاصل ہوئی ہے کہ میں نے بھی شہر پر حملہ آور ہونے کے لیے منجنیق تیار کرنے کی تجویز سوچی تھی۔ بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ ہم سب ایک معاملے پر متفق ہوئے ہیں۔ اب ایسا کرو، ایک رات لشکریوں کو مکمل طور پر آرام کرنے کا حکم دو، باری باری لشکر کے کچھ حصے مستعد رکھو تاکہ رات کے وقت کوئی ہم پر شبخون نہ مار سکے۔ اس کے بعد دن کے وقت تو جنگل سے لکڑیاں کاٹ لی جائیں اور رات کے وقت منجنیقیں تیار کی جائیں۔ رات کے وقت ہی لشکریوں کا ایک حصہ متعین کیا جائے گا اور اس حصے کے لشکری ارد گرد سے پتھر لا کر اس طرح ڈھیر لگا دیں کہ شہر پناہ کے محافظ سمجھیں کہ ہم شہر پر نئے سرے سے حملہ آور ہونے کے لیے دمدمے بنا رہے ہیں۔ جب اس کام کی تکمیل ہو جائے گی تو پھر شہر پر سنگباری کرتے ہوئے حملوں کی ابتدا کی جائے گی۔ مجھے امید ہے کہ ایسا کرنے کے بعد بہت جلد یہ قلعہ ہمارے سامنے سرنگوں ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی سلطان نے چاروں سالاروں کو اٹھ کر آرام کرنے کا مشورہ دیا اور وہ چاروں سلطان کے خیمے سے نکل گئے۔ سلطان ملک شاہ سلجوقی کے کہنے پر لشکر بڑی برق رفتاری سے حرکت میں آیا۔ لشکر کے 2 حصے مختص کر دیے گئے تھے، ان میں سے ایک حصہ دن کے وقت، دوسرا رات کے وقت جاگتے ہوئے نگہداری کرتا تھا تاکہ شہر سے نکل کر کوئی اچانک حملہ آور نہ ہو یا شب خون نہ مارے۔ باقی لشکری مختلف کاموں میں لگ گئے تھے۔ دن کے وقت لکڑیاں کاٹ کر پڑاؤ کے پیچھے ڈھیر کی جاتی رہیں، رات کے وقت لشکر میں شامل کاریگر ان لکڑیوں سے منجنیقیں بنانے لگے تھے۔ لشکر کا کچھ حصہ رات کے وقت اطراف میں پھیل جاتا اور پتھر جمع کرتا رہتا۔ اس طرح جہاں پہلے دمدمے بنا کر ان کے پیچھے شہر سے فصیل کی برجوں پر تیر اندازی کی جاتی تھی، وہ دمدمے برابر کر دیے گئے تھے۔ ان کی جگہ وہاں ایسی شکل و صورت میں پتھر کے ڈھیر لگنے لگے تھے جنہیں دور سے دیکھنے والا یہی سمجھے کہ مسلمان شہر پر حملہ آور ہونے کے لیے پتھروں کے دمدمے تیار کر رہے ہیں۔ یہ کام چند دن تک جاری رہا، یہاں تک کہ سلطان ملک شاہ سلجوقی کے لشکر کے اندر 2 بڑی بڑی بھاری بھرکم اور دیو ہیکل منجنیقیں تیار ہو گئیں۔ پھر ایک روز صبح ہی صبح ان دونوں بڑی بڑی منجنیقوں کو لشکر کے سامنے لایا گیا اور بالکل اس جگہ جہاں پتھروں کے ڈھیر لگائے گئے تھے، اور یہ ڈھیر شہر کے شرقی دروازے کے بالکل سامنے تھے۔ منجنیقوں کی حیت کچھ اس طرح تھی کہ اسے اگر شہر پناہ کے قریب بھی لے جایا جائے تو شہر کی فصیل کے اوپر سے اگر تیر اندازی کی جائے تو منجنیقیں اس تیر اندازی سے محفوظ رہیں۔
منجنیقوں کو جب بھاری بھاری پتھر نیچے ڈال کر نصب کیا گیا تو سلطان اپنے سارے سالاروں کے پاس منجنیقوں کے قریب آیا، کچھ کہنا چاہتا تھا کہ قیم الدولہ نے سلطان کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، سلطان محترم، اگر آپ برا نہ مانے تو ہم سب نے مل کر شہر پر حملہ آور ہونے کا ایک لاہ عمل تیار کیا ہے۔ اور وہ سلطان مسکراتے ہوئے بیچ میں بول پڑا، قیم الدولہ میں خود تم لوگوں سے اس موضوع پر گفتگو کرنے لگا تھا، بہرحال اگر تم سب نے کوئی لاہ عمل تیار کیا ہے تو کہو، اس پر عمل کیا جائے گا۔ قیم الدولہ نے ایک گہری نگاہ اپنے اطراف میں کھڑے ارسلان، بدران، برسق اور دوسرے سالاروں پر ڈالی، پھر کہنے لگا، سلطان محترم، اس وقت ہم شہر پناہ کے شرقی دروازے کے سامنے کھڑے ہیں۔ آپ نے یہ بھی اندازہ لگایا ہوگا کہ اس قلعہ جابر کی فصیلوں پر برج معمول سے کچھ زیادہ ہیں اور عام برجوں سے زیادہ مضبوط اور مستحکم بھی ہیں۔ ہم سب نے مل کر جو فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ شہر پناہ کے دائیں اور بائیں جو 4 برج ہیں، پہلے انہیں نشانہ بنایا جائے، اور آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان برجوں کے بالکل پیچھے اور سیدھ میں اندرونی فصیل کے برج بھی ہیں۔ اگر منجنیقوں کو یہیں کھڑے کھڑے ان برجوں کو بھی ہدف بنایا جائے تو میں سمجھتا ہوں ہماری کارگزاری کسی حد تک آسان ہو جائے گی۔ ان برجوں کو گرانے کے بعد سلطان محترم، فصیل کے کسی دوسرے حصے پر ضرب لگانے کی بجائے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ دونوں منجنیقیں مل کر شہر پناہ کے دروازے کے اوپر والے حصے پر پتھروں کی ضرب لگانا شروع کریں۔ سلطان محترم، اگر فصیل کے کسی دوسرے حصے کو ضرب لگاتے ہیں تو وہاں ہمیں زیادہ محنت اور مشقت کرنا پڑے گی۔ شہر پناہ کے دروازے کا اوپر والا حصہ جب ہم گرا دیں گے تو دروازے کو گرانے کے لیے چند پتھر ہی درکار ہوں گے۔ دروازہ جب گرے گا تو ہم سب کا اندازہ ہے کہ دروازہ گرنے سے باہر والی شہر پناہ کے اوپر جو محافظ ہیں وہ خوفزدہ ہوں گے اور اندرونی فصیل کی طرف چلے جائیں گے۔ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو پھر کسی بھی رد عمل کی پرواہ کیے بغیر جس طرح ہم شہر پناہ کا بیرونی دروازہ گرانے میں کامیاب ہوں گے، اسی طرح اندرونی دروازے پر بھی ضربیں لگاتے ہوئے اسے گرایا جائے گا۔ بعد میں ہم دیکھیں گے شہر کے اندر سے وہ کون سی طاقت نمودار ہوتی ہے جو ہمارے سامنے رکتی ہے۔ قیم الدولہ جب خاموش ہوا تب سلطان نے ہلکی ہلکی مسکراہٹ اور بڑی آسودگی سے کہا، تم لوگوں نے جو منصوبہ بنایا ہے وہ نہ صرف یہ کہ اچھا، سہل اور قابل عمل ہے، بلکہ اس میں ہمیں بہت کم محنت اور مشقت کرنا پڑے گی۔ تم لوگ دیکھتے ہو منجنیقیں پہلے شہر پناہ کے شرقی دروازے کے سامنے ہیں۔ اپنے لشکریوں سے کہو کہ سارے ایک بار خداوند قدوس کا نام لے کر 3 بار زوردار انداز میں تکبیریں بلند کریں۔ اس کے بعد منجنیق چلانے والوں سے کہا جائے کہ وہ اپنے کام کی ابتدا کریں۔ سلطان کے کہنے پر کچھ جوان حرکت میں آئے، منجنیقوں میں پتھر رکھ دیے گئے، پھر کچھ دیر کے لیے قیم الدولہ، ارسلان، بدران اور برسق لشکر کے اندر چلے گئے۔ انہیں معلوم تھا، انہیں وہ بتا رہے تھے کہ کس انداز میں تکبیریں بلند کرتے ہوئے اپنے کام کی ابتدا کرنی ہے۔ منجنیقوں کے پاس آئے، جو ہی سلطان نے اپنا ہاتھ فضا میں بلند کیا، لشکر کے اندر گونجتی ہوئی آوازوں میں 3 بار تکبیریں بلند ہوئیں۔ پھر سلطان نے منجنیقیں چلانے کا اشارہ دے دیا۔ انہوں نے ایک ساتھ بسم اللہ پڑھتے ہوئے منجنیقیں چلا دیں۔ دونوں منجنیقیں شہر پناہ کے دائیں بائیں برجوں کو ہدف بنانے لگیں۔ منجنیقیں اب لگاتار سنگباری کرنا شروع ہو گئی تھیں۔ فصیل اور اس کے برج جو سنگ و خشت کا سا جمود اور خاموش جن پر طاری تھا، وہ شکن شکن ہونے لگے تھے۔ اس شہر کے ناقابل تسخیر ہونے کے سارے گمان، ساری محویت، ساری آسودگی آتش خیال سے تفکرات، اشتباہ اور شک میں بدلنے لگی تھی۔ برجوں سے ٹکرا کر شہر کے اندر پتھر اس طرح گرنے لگے جیسے غول بدروح کے واہ میں وحشت بن کر دھواں دھواں بستیوں میں صحرائی بگولوں کی طرح سرگرداں ہو گئے ہوں۔ منجنیقوں پر کام کرنے والے سلطان ملک شاہ سلجوقی کے لشکری ایک عجیب اور انوکھے انداز میں کام کر رہے تھے۔ ان کے کام میں خودی خانوں کی سی حلاوت، مغنیوں کی نواؤں جیسا دبدبا تھا، اور وہ عجیب سے ہنر و کسب اور ریاضت سے اپنا کام کر رہے تھے کہ ان کے کام کو دیکھتے ہوئے لگتا تھا گویا وہ اپنے سامنے ہر شے کو زوال پذیر اور بجھی آگ میں تبدیل کرتے ہوئے شہر کی فصیل تک کو ریت کے ٹیلوں کا سا غیر مبہم بنا کر رکھ دیں گے۔ تھوڑی دیر تک سنگباری کے باعث شہر پناہ کے دروازے کے جو دائیں اور بائیں جانب برج تھے ان میں سے اکثر کو گرا دیا گیا۔ لگاتار شہر میں پتھروں کے گرنے سے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے بھونچال کے جھٹکوں سے شہر لرز اور کانپ گیا ہو، یا پتھر شہر کے اندر معجزات اور عجائبات کا کام کرنے لگے اور سارے جاندار پانی کے بلبلوں کی طرح ہوا کے بکھرے جھونکوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ ایسا سما برپا ہو گیا تھا گویا ابھی ابھی کن فیکون کا نغمہ گونجے گا اور راکھ کی تہ سے شعلے اٹھیں گے یا طلسمات کی داستانیں تک اپنا سر ابھاریں گی اور شہر کے اندر وسوسے اور بدگمانیاں پھیلا کر خوف و ہراس کو جنم دینے لگیں گی۔ شہر کی حالت ایسی ہی تھی، پتھروں کے گرنے کے باعث شہر کے اندر واقعی خوف و ہراس پھیلنے لگا تھا۔ لوگ پریشان ہو گئے تھے،
اکثر لوگوں کو یقین ہو چکا تھا کہ سلطان ملک شاہ سلجوقی قلعے اور شہر کو فتح کیے بغیر نہیں چھوڑے گا۔